Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum. Dear students, today we are going to discuss the important aspects of Lord of the Flies novel by William Golding. First of all, we will discuss the background of the novel. It is very important to know about the background because it is the backbone of any novel और स्टोरी. ये जानना बहुत ज़रूरी है कि बैकग्राउंड में क्या हुआ था, उसके बाद आपको पिक्चर क्लियर हो जाती है कि क्या आगे होने वाला है और नॉवल में क्या है. सबसे पहले the novel is published in 1954 and it is written after World War II and during the Cold War. अब ये बहुत ज़रूरी है ये जानना कि 54 में ये लिखा गया था, पब्लिश्ड हुआ था और कब लिखा गया था जबकि वर्ल्ड वॉर दुनिया में अजीम जंग हो रही थी. रिफ्लेक्ट्स गोल्डिंग व्यू दैट सिविलाइजेशन इज फ्रेजाइल और ये रिफ्लेक्ट करता है गोल्डिंग्स के व्यू. गोल्डिंग राइट ऑथर का नाम है और उसके पॉइंट ऑफ व्यू को रिफ्लेक्ट करता है कि सिविलाइजेशन जो है, तहजीब जो है वो फ्रेजाइल है, बहुत कमज़ोर है. ये अब आगे हम पढ़ेंगे कि ये क्यों ऐसा रिफ्लेक्ट करता है. जब आप नॉवल पढ़ लेंगे उसके बाद आप जब दोबारा इसको देखेंगे तो आपको पिक्चर क्लियर हो जाएगी, ठीक है. लेकिन सिविलाइजेशन जो है तहजीब है. तहजीब कैसे होती है? जब हम एक साथ रहते हैं और कई रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और उनको जब सब फॉलो करते हैं तब सिविलाइजेशन बनती है. अब जब कोई बड़ा छोटा ना हो, कोई रूल्स एंड रेगुलेशन ना हो तो फिर जो है मसले और तरह से रीजनेट हो जाते हैं. हर बंदा अपनी अपनी दुनिया में लगा होता है और अपने अपने कहने में लगा होता है. इंस्पायर्ड बाय कोरल आइलैंड बाय बॉयज़ एडवेंचर स्टोरी. गोल्डिंग ने ये नावल किस लिए लिखा था? इंस्पायर्ड होकर, मुतासिर होकर एक स्टोरी से जो कि था कोरल आइलैंड, और वो एडवेंचर स्टोरी थी बट विद अ डार्कर ट्विस्ट. लेकिन इसमें जो गोल्डिंग ने डार्कर ट्विस्ट यूज़ की है, थोड़ा सा तारीख पहलू एक बताया, थोड़ा सार्केस्टिक की है. लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज मीन्स बेल्जेबब, अ नेम ऑफ सैटन. लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज किसे कहते हैं? ये शैतान का नाम है जो बेल्जेबब है. ओके. इसके बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है जानना थीम्स के बारे में. थीम्स क्या होती हैं कि मरकज़ी ख़्याल क्या, मौजू क्या है, ठीक है, मतलब क्यों ये बताना चाह रहा है. तो उसमें ये बताए गए, हम ये देखेंगे कि सिविलाइजेशन वर्सेस सेवेजरी. सेवेजरी कहते हैं सेविज कहते हैं जंगलीपन को, और सिविलाइजेशन कहते हैं तहजीब याफ्ता को. जो तहजीब याफ्ता नहीं होता, यानी ये दोनों बताएंगे कि तहजीब याफ्ता कैसे होता है और सेविज कैसे होता है. लॉस ऑफ इनोसेंस, किस तरह एक इनोसेंस इंसान से खो जाता है, इंसान अपनी इनोसेंस को खो देता है, मासूमियत को. द नेचर ऑफ ईवल, ईवल की क्या नेचर है. लीडरशिप, लीडरशिप क्या होता है और उसकी अहमियत क्या है. एंड पावर, और पावर की अहमियत क्या है. और मॉब मेंटेलिटी, मॉब मतलब जो ज़्यादा मिलजुल के लोग होते हैं उनकी मेंटेलिटी क्या होती है. फेयर एंड इट्स इफेक्ट, और डर क्या होता है और उसके असर क्या क्या होते हैं. तो ये बेसिकली बेसिक थीम्स हैं. ये सब कुछ जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एसएलओ बेस्ड एग्ज़ाम में ये सारी चीज़ें आपको, इसकी नॉलेज और इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए. करेक्टर एनालिसिस, हर स्टोरी में करेक्टर जो होते हैं वो अहम किरदार अदा करते हैं और उनको एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है. वो भी एक वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द स्टोरी है. करेक्टर इसमें जो बेसिक हैं वो रैल्फ, जैक, पिगी, साइमन एंड रॉजर है. रैल्फ, जैक, पिगी, साइमन. रेल्फ, जैक एंड पिगी जो है वो मेजर करेक्टर्स में आते हैं. साइमन एंड रॉजर जो है माइनर में भी आते हैं. कुछ लोग साइमन को भी मेजर करेक्टर में कंसिडर करते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट करेक्टर्स ये हैं. इनको हम डिटेल में भी पढ़ेंगे लेकिन इनकी कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के साथ हम इसको अभी देख लेते हैं. रेल्फ क्या है? वो सिंबल करता है लीडरशिप को, सिविलाइजेशन को, डेमोक्रेसी को. डेमोक्रेसी क्या होता है? लोगों से राय लेकर फिर उसके फैसले को इम्प्लीमेंट करवाना. जैक क्या है? सिवेजरी है, जंगली है. डिक्टेटरशिप, वो कहता है कि जो मैं कह रहा हूँ उसी को मानो, और वॉयलेंस पे बिलीव करता है. पिगी क्या है? इंटेलेक्ट को शो करता है, जहानत को. लॉजिक से बात करता है और रैशनलिज्म को शो करता है, ठीक है. ये सारी जो है साइंटिफिक और जो आपकी लॉजिक को अपील करें, जो आपको जो सेंस आप कहते हैं हाँ ये दिस इज़ मेकिंग सेंस टू मी, इस तरह की बातें होती हैं. साइमन क्या है? स्पिरिचुअलिटी, मोरालिटी एंड प्योरिटी. जैसे पैगंबर होते हैं और उनके अंदर क्या होता है, स्पिरिचुअली वो एलिवेटेड होते हैं. आपको पता है कि मैन इज सैंडविच बिटवीन एनिमलिस्टिक क्वालिटीज़ एंड स्पिरिचुअलिटी. तो जिस इंसान में स्पिरिचुअलिटी ज़्यादा होती है वो फिर एंजल्स की तरफ ज़्यादा होता है, ठीक है. एंजल नहीं होता लेकिन एंजलिस्टिक क्वालिटीज़ उसके अंदर, हक सच बहुत ज़्यादा होता है.
اور جو اینیملسٹک تو وہ زیادہ اینیمل ٹائپ کی ان کی لیونگ ہوتی ہے، اور وہ تو سائمن جو تھا وہ اسپریچولیٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، موریلٹی کو، اخلاقیات کیا ہوتا ہے، اور پیورٹی، پیور سول کے ساتھ تھا۔ روجر کیا ہے، بروٹیلٹی کو، کرویلٹی کو، اور وداؤٹ ریمورس یہ شو کر رہا ہے، وہ بھی ایک بروٹل ٹائپ کا بندہ تھا۔ سمبل اینڈ موٹیوس، کون شیل، اس میں کچھ سمبلز ہیں اور ان کے پھر مقصد ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کون شیل ہے جیسے اس میں بتایا گیا ہے، تو کون شیل کیا شو کرے گا، آرڈر، لا اینڈ ڈیموکریسی۔ یہ باتیں پوائنٹس میں ہیں لیکن آپ کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ آپ کو ہیلپ دیں گی لیٹر آن ان انڈرسٹینڈنگ دا اسٹوری آف دا ناول ایز ویل ایز اٹمپٹنگ دا کوشچن آنسرس آف دا پیپر، کوشچنس گیون ان دا پیپر۔ پگس ہیڈ، پگس ہیڈ کیا ہے، لارڈ آف دا فلائز، اینڈ ایول شو کر رہا ہے، انر ڈارکنیس شو کر رہا ہے۔ دا بیسٹ کیا شو کر رہا ہے، فیئر شو کر رہا ہے، امیجن ٹیرر، ٹیرر شو کر رہا ہے۔ گلاسز، پگی کے جو گلاسز ہیں وہ نالج، کلیئرٹی اینڈ سائنس شو کر رہے ہیں۔ دا آئیلینڈ اے مائکرو کوزم آف دا ورلڈ، چھوٹی سی ایک دنیا ہے، اس کو شو کر رہا ہے۔ پلاٹ اینڈ اسٹرکچر، پلاٹ کیا ہے اسٹوری کا، پلین کریش ہوتا ہے، الیکشن آف دا لیڈر، لیڈر سلیکٹ ہوتا ہے، ڈویژن بٹوین ریلف اینڈ جیک، تقسیم ہو جاتا ہے، ڈیتھ آف سائمن اینڈ پگی، پگی اور سائمن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور ریسکیو ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بیسک پلاٹ اور اسٹرکچر ہے اسٹوری کا۔ اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر بیس کر کے ساری اسٹوری بنی ہے، تو اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو نو دس تھنگ ایز ویل۔ لینگویج اینڈ اسٹائل، امیجری اینڈ ڈسکرپٹیو لینگویج یوز ہوئی ہے، امیجری یوز ہوئی ہے۔ امیجری کیا ہوتی ہے، وہ رائٹنگ، پیس آف رائٹنگ جو آپ کے 5 سینسز کو اپیل کرتی ہے۔ سمبولک اینڈ ایلیگوریکل رائٹنگ، ایلیگوریکل کیا ہوتا ہے، بظاہر ایک بات دکھا رہی ہے لیکن اس کا میننگ ایک اور ہوتا ہے۔ آپ جب کہانی پڑھیں گے آپ دیکھیں گے بظاہر تو لڑکوں کی اسٹوری ہے، جو بچے ہیں اور آئی لینڈ میں بیٹھے ہیں اور یہ کر رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں، لیکن در حقیقت آپ کو خود سمجھ آ رہی ہوگی کہ یار اس بات سے تو یہ مطلب نکل رہا ہے۔ ٹون شفٹ فرام انوسینس ٹو ہارر، ٹون جو ہے وہ شفٹ ہو گئی، پہلے معصومیت دکھائی گئی اور پھر ہارر بنتا جاتی ہے اسٹوری۔ فور شیڈوئنگ، عکاسی کرتی ہے۔ ببلیکل ایلوژن، ببلیکل ایلوژن ببلیکل ریفرنسز کو شو کرتی ہے۔ سائمن ایز اے کرائسٹ فگر، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ اسپریچولیٹی وغیرہ جو ہے وہ جو پروفٹس ہوتے ہیں ان کے اندر زیادہ ہوتی ہے، تو وہ اگر کسی انسان کو اس طرح بتایا گیا تو اٹ ڈز ناٹ مین کہ ہی از اے پروفٹ، لیکن اس کے اندر ایسی کوالٹیز ہیں جو کہ اس کو مور دین ہیومن بنا دیتی ہیں۔ کانفلکٹ، کانفلکٹ بھی بہت ضروری ہوتا ہے انڈرسٹینڈ کرنا کسی بھی اسٹوری کا۔ کانفلکٹ 3 قسم کے ہوتے ہیں، مین ورسز مین، مین ورسز سیلف، مین ورسز نیچر، اور ایک چوتھا ہے مین ورسز سوسائٹی۔ تو یہاں پہ 4 ہیں۔ مین ورسز مین، ریلف اور جیک کا کانفلکٹ ہے۔ مین ورسز سیلف، سائمنز کی اپنی ریئلائزیشن جو تھی۔ مین ورسز نیچر، سروائیول آن دا آئی لینڈ، اینڈ مین ورسز سوسائٹی، ڈسینٹ انٹو سیویجری، ڈیسنٹ جو ہے وہ سیویجری میں بدل گیا۔ یہ سارے کانفلکٹس ہیں۔ آتھرس پرپز اینڈ میسج، آتھر نے یہ کیوں لکھا اور وہ کیا بتانا چاہ رہا تھا۔ وٹ از آتھر گولڈنگ ٹرائنگ ٹو سے، ہیومن نیچر از انہیرنٹلی فلاڈ، سوسائٹی از فریجائل وداؤٹ رولز اینڈ مورالٹی۔ تو یہ بتانا وہ چاہ رہا تھا کہ ہیومن نیچر جو ہے وہ فریجائل ہے، اور جو فلاڈ اس میں نقص ہے، خامیاں ہیں، اور سوسائٹی جو ہے وہ بڑی کمزور ہے اگر اس میں رولز نہ ہو اور مورالٹی نہ ہو۔ سیٹنگ اینڈ جانرا، سیٹنگ کیا تھی ہم نے پہلے پڑھا تھا، ڈیزرٹڈ ٹراپیکل آئی لینڈ ڈیورنگ دا فکشنل وار۔ جانرا کیا تھا، ایلیگوریکل ناول۔ ڈسٹوپین فکشن، ڈسٹوپین فکشن کہتے ہیں وہ فکشن جو سوسائٹی کو ریفلیکٹ کرتی ہے، نان ریئل ہوتی ہے، اور اس میں ڈی ہیومنائزیشن کے ایلیمنٹس کو شو کیا گیا ہوتا ہے۔ مین آئیڈیا، وٹ ہیپنڈ وین دا چلڈرن آر لیفٹ وداؤٹ رولس، اور جو سب سے زیادہ بات یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر انسان ایسی جگہ چلا جائے جہاں کوئی نہ رول ہو نہ ریگولیشن ہو تو اس کا کیا حال ہوگا۔ آئی ہوپ کہ یہ سب کچھ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے along with the unit 1 of your book, of your English book. Thank you for watching the video. Allah Hafiz.